शिट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। तलबा के हवाले से आज एक इम्पॉर्टेंट खबर है। जो वज़ीर तालीम है उनको कौमी असम्बली तलब किया गया है कॉल अटेंशन नोटिस के ज़रिए, और मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये नोटिस जारी किया गया है इम्तिहानात के कैंसिल करने के हवाले से। वो पूरी खबर क्या है आपको इस व्लॉग में बताएंगे। आज तलबा की जानिब से एहतजाज भी किया गया और कुछ ना कुछ एहतजाज उनका ये रंग लाया है, जिसकी वजह से ये तमाम मामलात हुए हैं। तकरीबन 15 से ज़ायद गिरफ्तारियां हैं, उसके भी इस व्लॉग में जिक्र करेंगे। और एक मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की जानिब से वहाँ पे उनकी क्या सोच है और एक इकदाम लिया गया है वो तलबा की बेहतरी के लिए, वो क्या है वो भी आपको बताएंगे इस व्लॉग में। सबसे पहले व्लॉग का आगाज करते हैं मुस्लिम लीग नून के कॉल अटेंशन नोटिस से। मैं ये आपको नोटिस पढ़ के सुना देता हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए कि इसमें क्या कहा गया है और वजीर तालीम को जो तलब किया गया वो क्यों तलब किया गया। टू द सेक्रेटरी ऑफ नेशनल असम्बली, और ये है कॉल अटेंशन नोटिस अंडर रूल 88 रूल्स ऑफ प्रोसीजर एंड कंडक्ट ऑफ बिजनेस इन नेशनल असम्बली। इसमें जी शाहजा फातिमा ख्वाजा जो ख्वाजा आसिफ की साहबजादी हैं, NA 277 से इलेक्ट हुई हैं, उन्होंने साइन किए हुए हैं और लिखा हुआ है जी, वी इनवाइट अटेंशन ऑफ द मिनिस्टर ऑफ फेडरल एजुकेशन एंड प्रोफेशनल ट्रेनिंग to a matter of urgent public importance regarding problems faced by the intermediate students due to exams being held on short notice without covering the syllabus and without consultation of the faculty and students, thus putting the future of thousands of students at risk. और साथ इसमें यह भी कहा हुआ है कि इट इज अ सीरियस मैटर विच वारंट्स एप्रोप्रिएट रिस्पांस फ्रॉम द मिनिस्टर ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस इमीडिएटली। मुस्लिम लीग नून की तरफ से जमा कराए गए इस कॉल अटेंशन नोटिस में वजीर तालीम को मदऊ किया गया है कौमी असम्बली में, और उनसे पूछा गया कि इतने शॉर्ट नोटिस पीरियड पे आपने एग्जाम्स क्यों रख दिए, तलबा का मुस्तकबिल दाव पे लगा दिया। इस डिसीजन में फैकल्टी और स्टूडेंट्स दोनों नहीं राजी और ना उनकी मुशावरत के बगैर हुआ है, तो ये आपने किस तरह से जो है डिसीजन ले लिया। इसको हम लिंक करेंगे एहतजाज के साथ भी तलबा के, और जो एक कैंपेन चल रही है सोशल मीडिया पर उसका प्रेशर है, जिसमें ना सिर्फ ओपोजिशन बल्कि मुल्क के नामवर अदाकार, आर्टिस्ट और दीगर जो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ हैं इस हवाले से ट्वीट करते नजर आ रहे हैं कि शफकत महमूद साहब तलबा के साथ ज्यादती कर रहे हैं और इतने शॉर्ट नोटिस पीरियड पे अगर वो एग्जाम्स लेंगे तो तलबा का मुस्तकबिल भी दाव पे लगेगा, उन पर साइकोलॉजिकल प्रेशर भी होगा, वालदैन का भी प्रेशर होगा, अच्छे मार्क्स लेने के हवाले से भी होगा, और कैरियर जो है बिल्डिंग उसमें इंटरमीडिएट बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो वो तमाम जो हैं चीज़ें आप लोगों की, तलबा की और इसके साथ साथ जितने भी स्टेक होल्डर हैं इस मामले पे वो दाव पे लगाना चाह रहे हैं। तो शफकत महमूद साहब को अब कौमी असम्बली जाकर इस बात को वाजे करना होगा और इसको डिफेंड करना होगा, और बहुत चांसेस ये भी हैं कि ये जो तलबा के इम्तिहानात का मामला है इसको मौखर कर दिया जाए फॉर द टाइम बीइंग, या फिर इसको कैंसिल कर दिया जाए। अभी इस हवाले से हतमी राय नहीं दे सकते, लेकिन इस व्लॉग में हम जिक्र करते हैं कि ये तमाम मूवमेंट बनी कैसे। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के ऑफिशियल्स क्या कहते हैं, मुख्तलिफ ऑफिशियल से बात हुई है, इस पे हमने जानने की ये कोशिश की है कि अंदर वजारत के अंदर क्या माहौल है, लोग किस तरह से देख रहे हैं इस चीज़ों को, स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट को किस तरह से देख रहे हैं। ये इमर्जिंग इशू बनता जा रहा है। जुलाई की डेट है, अगस्त में एग्जामिनेशन का कहा गया है तो बहुत सारे जगहों पर, तो ये तमाम इस पर क्या करने जा रही है वजारत तालीम। एक बात मैं क्लियर एंड कट आप लोगों को बताना चाहता हूं, जो मेरे तक अभी तक इंफॉर्मेशन आई है, जो मैं आप तक पास ऑन कर रहा हूं, और वो इंफॉर्मेशन ये है कि वजारत तालीम खसूसन शफकत महमूद साहब इस बात पर डटे हुए हैं कि वो इम्तिहानात कैंसिल नहीं करेंगे। अब उनका क्या मौक़िफ़ है, उनके मौक़िफ़ सुन लेते हैं। शफकत महमूद साहब कहते हैं कि हम डिवाइड नहीं चाहते। एक डिवाइड ये है कि जब आप डिग्री लेके खड़े होंगे, डिस्टिंग्विश ना करें कि कोविड एरा की डिग्री है और ये कोविड एरा के बाद की या पोस्ट कोविड एरा की डिग्री है, तो आप अगर इम्तिहानात नहीं देंगे, आपकी काबिलियत का इम्तिहान नहीं हो सकेगा, तो आगे जाके आप लोगों को परेशानी होगी। दूसरी बात, कोविड के दौरान स्टूडेंट्स ने ऑनलाइन तो स्टडी की है और हम ज्यादा बर्डन नहीं डाल रहे स्टूडेंट्स पे। हम कह रहे हैं कि जो कंपलसरी मजमून है आप उसका पर्चा दें और उसमें पास होंगे
تو آپ آگے بڑھ سکیں گے۔ اس کے ساتھ ایک اور بات ان کی جانب سے کی ہے کہ ہم نے جو سلیبس ہے اس کو شارٹ کر دیا اور ہدایت دی ہے، خصوصاً کے پی کی بات کر رہا ہوں میں، شاہرام ترکئی جو منسٹر ہیں ایجوکیشن کے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے ہدایت کی ہے کہ سلیبس کو شارٹ کر دیں اور اس شارٹ سلیبس سے آپ کا امتحان لیں۔ اور یہ امتحان لینا اس لیے ضروری ہے کہ جب تک ہم امتحان نہیں لے سکیں گے ہم آپ کی صلاحیت کو جانچ نہیں سکیں گے۔ چوتھی بات یہ ہے کہ منسٹری آف ایجوکیشن کے آفیشلز کا کہنا ہے کہ آن لائن ایگزامز بالکل پاسبل نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج کل گوگل ہے، انٹرنیٹ کا دور ہے، اور وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ انٹرنیٹ سے دیکھ کے یا چیٹنگ کے آپشنز کو ہم منیمائز نہیں کر سکتے ہیں۔ اس میں ہر صورت میں ایک جو خیال ہے کہ یہ کسی نہ کسی طرح دیکھ کے پرچہ کیا گیا ہے وہ تاثر رہے گا، تو ہم آن لائن کی طرف جانا ہی نہیں چاہ رہے۔ ہم کس طرح سے روک سکیں گے؟ ہمیں کیا پتہ ہے کہ وہ طلبہ کس طرح سے ایگزام دے رہا ہے، اور اگر وہ ایگزام پورا چیٹنگ کر کے دے رہا ہے تو پھر مقصد ہی فوت ہو جاتا ہے کہ ہم اس کا پرچہ لے کیوں رہے ہیں۔ یہ بنیادی بات ہے جس کی وجہ سے وہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہم فزیکل ایگزامینیشن کی طرف جا رہے ہیں۔ کے پی والوں نے تو یہ تک کہا ہے کہ اگر کوئی شخص پکڑا گیا ایگزامینیشن روم میں، ہم نے کیمراز انسٹال کیے ہوئے تو ایگزیمپلری پنشمنٹ دی جائے گی۔ تو یہ اسٹوڈنٹس کے لیے ایک بڑا اعلان ہے کہ حکومت کی جانب سے اس دفعہ جو ہے انتخابی سینٹرز میں کیمراز بھی انسٹال کیے جائیں گے، اور پھر ان کو اگر چیٹنگ کی تو ان کو سزائیں بھی دیں گے۔ ایک جو آسانی پیدا کی گئی ہے حکومت کی جانب سے، اس کا ذکر میں آپ کے سامنے کرتا چلوں۔ انٹر بورڈ کمیٹی آف چیئرمین ایک ایکویویلنس سرٹیفکیٹ جاری کرتی ہے، اور اس ایکویویلنس سرٹیفکیٹ کے لیے لوگوں کو لائنوں میں لگنا پڑتا تھا اور اسٹوڈنٹس کے ڈاکیومنٹس گم ہو جاتے تھے وہ سرٹیفکیٹ لینے جب لائنز میں لگتے تھے اور ادھر ادھر بھاگ دوڑ کرتے تھے۔ تو منسٹری آف ایجوکیشن نے اس کو آسان بنا دیا اور ای پورٹل قائم کر دی گئی ہے، ایک ایپ بنا دی گئی ہے جس میں آپ اپنے جو پرٹیکولرز ہے وہ ڈالیں گے اور فیس بھی آن لائن ہی جمع کریں گے، تو اس کے بعد آپ کی رجسٹریشن ہو جائے گی اور ایکویویلنس سرٹیفکیٹ آپ کو گھر بیٹھے آ جائے گا۔ اور اس کے ساتھ آسانی یہ ہوگی کہ آپ اپنی جو ایپلیکیشن ہے اس کو ٹریس بھی کر سکیں گے کہ کتنا پروسیس ہو گیا اور کتنا باقی ہے اور کب آپ کو سرٹیفکیٹ مل جائے گا۔ اس سے پہلے یہ مینول سسٹم تھا اور لوگ جا کے لائنوں میں لگتے تھے، اپنے پرٹیکولرز جمع کراتے تھے اور اس کے بعد پھر سرٹیفکیٹ کے اپلائی کرنے کے بعد انہیں ملتا تھا تو وہ کمیٹی کے پاس جاتا تھا۔ اب جو ہے یہ تمام سسٹم آن لائن ہے، آپ آن لائن رجسٹریشن کرائیں اور رجسٹریشن کے بعد اپنے پرٹیکولرز جمع کرائیں، اس پرٹیکولرز جمع کرانے کے بعد آپ کو آپ کا سرٹیفکیٹ آن لائن ہی ریسیو ہو جائے گا۔ اس کی پیمنٹ بھی آپ کو آن لائن کرنی پڑے گی۔ ای پورٹل اور ایک موبائل ایپ بنا دی گئی ہے اس سلسلے میں، وہ آپ منسٹری آف ایجوکیشن کی ویب سائٹ سے دیکھ سکتے ہیں اور آپ کو اس میں آسانی ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ میں یہ بھی ذکر یہاں پہ کرنا چاہوں گا کہ مینول سسٹم بھی اپنی جگہ موجود ہے، اگر آپ مینولی جا کے کرانا چاہتے ہیں تو مینولی بھی کرائیں۔ آج کا ویلاگ میں نے اس لیے کیا کیونکہ کچھ طلبہ کو گرفتار ہوتے ہوئے دیکھا تو میں نے کہا کہ ان کا ایشو ہائی لائٹ کرنا بہت ضروری ہے۔ میں اپنے پروگرام جی ٹی وی پر بھی اس ایشو کو ہائی لائٹ کروں گا کہ ایک جو سائیکلوجیکل سٹریس ہے اس کے لیے ایگزامز کو ایٹ لیسٹ ملتوی ضرور کیا جائے۔ آپ اگر ایگزامز اتنی ضروری ہیں تو آپ لیں، لیکن تھوڑا سا طلبہ کو ٹائم دیں تیاری کرنے کے لیے۔ قمر زیدی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کا آئیکن بھی دبائیں۔